अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। अभी मेरे सामने है 8वीं जमात उर्दू का क्वेश्चन पेपर, और जाने हम ये कह सकते हैं कि एज ए थर्ड लैंग्वेज उर्दू जहाँ पढ़ाया जाता है। मिड टर्म एग्ज़ामिनेशन 2022-23, मैक्सिमम मार्क्स 60 और ये 2.5 घंटे का पेपर है। लेवल 2, अभी हमने इससे कबल लेवल 1 के क्वेश्चन पेपर हमने हल किए थे, अब ये लेवल 2 का क्वेश्चन पेपर है। इस सवाल नामे में कुल 10 सवालात हैं। सभी सवालात हल करना लाजमी है। हर सवाल का नंबर उसके सामने दर्ज है। जवाब तहरीर करते वक्त खुशखत और सफाई का ख़ास ख्याल रखें। पहला सवाल है अनसीन पैसेज। तदर्ज झैल नसरी इक़्तिबास को गौर से पढ़िए, उससे मुतालिक पूछे गए सवालात के जवाब दीजिए। सालिम अली ने परिंदों पर कई किताबें लिखी, इन्हें पूरी दुनिया में शोहरत हासिल हुई, बेशुमार इनामात और तमग़े मिले, यूनिवर्सिटियों में भी इन्हें एजाज़ी सनदें दीं। हुकूमत हिंद ने 1958 में पद्म भूषण, 1976 में पद्म व भूषण के कौमी एजाज़ात से नवाजा। इनाम में हासिल होने वाले 5 लाख रुपए सालिम अली ने अपनी तरक्की के ज़िम्मेदार अदारों को अतिया के तौर पर दे दिए। सवाल, परिंदों का ये शहदाई 1983 में इस दुनिया से रुखसत हो गया, यानी 83 में उनका इंतकाल हो गया। सवाल नंबर 1, सालिम अली ने किसके बारे में किताबें लिखी हैं? इंसानों के बारे में, जानवरों के बारे में, परिंदों? तो उन्होंने किताब जो लिखी है वो परिंदों के बारे में। पूरी दुनिया में सालिम अली का नाम माहिर तयूर यानी परिंदों के माहिर ऑर्थोलॉजिस्ट के बारे में के तौर पर इन्हें जाना जाता है। इन्हों कि परिंदों से इन्हें बेपनाह शौक़ था, लिहाजा उनका नाम पूरी दुनिया में मशहूर है। हुकूमत हिंद ने सालिम अली को पद्म व भूषण का कौमी एजाज़ कब पेश किया? 1958 में। उसमें दिया हुआ है, उसमें ढूंढ के लिख सकते हैं कि उन्होंने 1958 में दिया। सालिम अली का इंतकाल कब हुआ? 1983 में इंतकाल हुआ उनका। सवाल नंबर 2 देखिए, मंदर झैल शेरी इक़्तिबास, ये अशार हैं और ये ग़ालिबन 6ठी क्लास की किताब में है, ये उर्दू जान पहचान में। सुनो प्यार बच्चों मैं हूँ एक कलम, समझना न तुम मेरे रुतबे को कम, करोगे अगर कद्र मेरी सदा तो समझोगे मेरी शान क्या, मैं शाहों से भी तुमको मिलवाऊँगा, जो चाहोगे मैं तुमको दिलवाऊँगा। ये कलम की ज़ुबानी ये नज़्म लिखी गई है। अब देखिए सवाल है इसके अंदर, हमें किसके रुतबे को कम नहीं करना चाहिए, किसी भी कलम के रुतबे को कम नहीं करना चाहिए। ए। नंबर 2, कलम की शान को किस तरह समझा जा सकता है? कद्र करके, इसकी कद्र करना चाहिए। इसके कलम के ज़रिए ही आदमी इल्म सीखता है। सवाल नंबर 3, कलम हमें किससे मिलवाएगा? दोस्तों से, माँ बाप से, बादशाहों से, शाहों से मिलवाएगा। सवाल नंबर 3, झैल दरसी नसरी इक़्तिबास यानी किताब के ये इक़्तिबास हैं, ये को गौर से पढ़िए और उससे पूछे गए सवाल का जवाब दीजिए। मैं बहुत छोटी थी जब भोपाल में गैस फैली थी। मेरी अम्मी बताती हैं कि मुझे अपने बाजू में जकड़ कर जहांगीराबाद की तरफ दौड़ी थी। मुझे अच्छी तरह याद है कि मैंने अपना पहला कदम बीमारी की हालत में आगे बढ़ाया था और अब भी मैं पूरी तरह ठीक नहीं हो पाई हूँ। बीच में कुछ रोज़ मुझे थोड़े आराम का एहसास हुआ, लेकिन अब फिर वही पुरानी हालत लौट आई। मेरा अगला और आँखें सूज जाती हैं। मेरे चेहरे पर सूजन रहती है। अभी सवाल है, गैस कहाँ फैली थी? भोपाल में गैस फैली थी। सवाल नंबर 2, बच्ची को बाजुओं में जकड़कर जहांगीराबाद की तरफ कौन दौड़ी थी? उसकी अम्मी ने दौड़ी थी जकड़कर। सवाल नंबर 3, मंदर झैल वाला इक़्तिबास किस सबक से लिया गया है? ये किताब देख, कपड़ों की दावत, मिर्च नामा, वो सुबह कभी तो आएगी, MS सबा लक्ष्मी। तो ये सुबह आइए, ये 3 सवाल हुए 6 नंबर के। सवाल नंबर 4,
مندرزیل درسی شعری اقتباس، یہ کتاب کے اشعار نظم میں سے یہ اشعار لیے گئے ہیں. دیکھیے اس کے اندر، اے ماؤں بہنوں بیٹیوں دنیا کی زینت تم سے ہے، ملکوں کی بستی ہو تمہیں قوموں کی عزت تم سے ہے، تم گھر کی ہو شہزادیاں شہروں کی ہوں آبادیاں، غمگین دلوں کی شادیاں، دکھ سکھ میں راحت تم سے ہے، تم ہو تو غربت ہے وطن، تم بن ہے ویرانہ چمن، ہو دیس یا پردیس جینے کی حلاوت تم سے ہے. یہ وہی نظم الطاف حسین حالی کی، دنیا کی زینت کس کے دم سے ہے؟ عورت کے دم سے. سی جواب ہوگا. شاعر نے عورتوں کو کس کی عزت قرار دیا ہے؟ کس کی عزت دیا؟ قوموں کی عزت قرار دیا ہے. سوال نمبر 3، درج ذیل اشعار کس نظم سے لیے گئے ہیں؟ عورتوں کے درجہ سے لیے گئے ہیں. سوال نمبر 5، درج ذیل نیچے دیے گئے عنوانات میں سے کسی ایک عنوان پر 100 الفاظ پر مشتمل ایک مضمون لکھیے. رکشا بندھن، گرمی کا موسم اور عید الفطر، ان تینوں میں سے کسی ایک پر ایک مضمون لکھنا ہے آپ کو. سوال نمبر 6، اپنے پرنسپل کے نام 2 دن کی چھٹی کی درخواست لکھیے، یا اپنے دوست کو خط لکھ کر یوم آزادی کے موقع پر وزیر اعظم کے پروگرام کا احوال بیان کیجیے. یعنی وزیر اعظم کا جو پروگرام لال قلعے پہ ہوتا ہے اس کے پروگرام کے پورے احوال، پوری کیفیت وہ بیان کیجیے. سوال نمبر 7، دی ہوئی ہدایات کے مطابق سوالوں کے جواب دیجیے. نمبر 1، نیچے دیے گئے واحد کی جمع بنائیے. کوئی 4 کی. شہزادہ، خیال، مقام، سوال، باب، سبق، ان میں سے 4 کے آپ کو واحد کے جمع بنانا ہے. تو کیا؟ شہزادوں، خیالات، مقامات، سوالات، باغوں یا باغات، اسباق. نیچے دیے لفظوں کے متضاد الفاظ لکھیے. کوئی 4. ان کا الٹا اپوزٹ لکھنا ہے. چھوٹا ظاہر بڑا، صبح شام، زندہ مردہ، زمین آسمان، دوست دشمن، شکست فتح. نیچے دیے گئے لفظوں میں سے صرف 2 کو جملوں میں استعمال کیجیے. گلشن، یادگار، علاج، کوشش. سوال نمبر 4، کالم الف میں دیے گئے الفاظ کا کالم ب میں دیے گئے ہم قافیہ الفاظ سے ملائیے. قافیہ الفاظ مطلب جس پہ حروف ختم ہو رہا ہو، یعنی آخری حرف. یعنی یہاں لام لی ہے، اکیلی، تو کیا ہے اس میں؟ سہیلی. تو کیا ہو اکیلی کا؟ یہاں سے آپ کو اس کو ملا سکتے ہیں، اکیلی، سہیلی. اندھیرا الف ہے تو اندھیرا کیا ہوگا؟ اجالا. ٹھیک ہے. اور یہ جمال لام آخر میں ہے تو کیا ہوگا؟ جمال، کمال. دھول، کھل، لام یہاں ہے تو یہ دیکھیے اس کو آپ نے ملایا، یہاں سے اس کو ملا دیا. سوال نمبر 8، نیچے دیے ہوئے سوالوں میں سے صرف 3 کے جواب لکھیے. لوک گیتوں کے موضوعات کیا ہوتے ہیں؟ یعنی لوک گیت کا ٹاپک، موضوع کیا ہوتا ہے؟ سوال نمبر جگنو، شاعر نے جگنو کو ہیرا کیوں کہا ہے؟ نمبر 3، سلمیٰ کو امی کس بات پر اس سے ناراض ہوتی تھی؟ سوال نمبر 4، مرچ کو فتنی کیوں کہا جاتا ہے؟ سوال نمبر 9، نیچے دیے ہوئے سوالات میں سے صرف 3 سوالوں کے مختلف جواب لکھیے. تم ہو تو غربت ہے وطن، تم بن ہے ویرانہ چمن، اس مصرعے کا مطلب کیا ہے؟ سوال نمبر 2، باغ میں کون جاگ رہی تھی؟ دنیا کی زینت کس کے دم سے ہے؟ نمبر 4، صبح لکشمی کا جنم کب ہوا؟ سوال نمبر 10، مرچ نامہ کا مطلب ہے وہ مضمون جس میں مرچ کے بارے میں لکھا گیا ہے. اب بتائیے نیچے لکھی ہوئی تحریروں کو کیا کہتے ہیں؟ جس میں سوالات کیے گئے ہوں اس کو کیا کہیں گے؟ سوال نامہ. یہاں نامہ لکھا ہو، مرچ نامہ. جس میں کوئی عہد لکھا گیا ہو، عہد نامہ. جس میں دعوت دی گئی ہو، دعوت نامہ. جس میں سفر کے حالات بیان کیے ہوں، سفر نامہ.
تو اس طرح سے آپ کوشچن پیپر آپ اسے کر لیں گے. اسی کے ساتھ یہ مکمل ہوا. شکریہ.